अस्सलाम वालेकुम। मुबारक हो जी, आप उम्रे पर जा रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने यहाँ जब पाकिस्तान से रवाना होना है ना, तो कितना सामान अपने साथ लेके जाना है। आपने बैग या ड्रैगर या अटैची केस कौन सा इस्तेमाल करना है, कितना वजन आप यहाँ से पाकिस्तान से जब जाएंगे ना आप साथ लेके जाएंगे। क्योंकि जब आपने एयरलाइन की टिकट करवाई है ना, आपकी टिकट के ऊपर लिखा है कि एयरलाइन आपको कितना वजन अलाउ करती है। पाकिस्तान से जा रहे हैं, यहाँ पे वजन का इतना मसला नहीं है। असल मसला वजन का आपको तब पता चलना है जब आपने मक्के मदीने से वापस आना है। क्योंकि जब हम जाते हैं ना, तो जाते हुए तो हमारे पास कपड़े होते हैं, जो जरूरत का सामान होता है। तो नॉर्मली टिकट के साथ 30 किलो या 40 किलो की इजाजत होती है ना, एयरलाइन इतनी इजाजत देती है। प्लस 7 किलो का आपका हैंड कैरी होता है, एक छोटा बैग जो आप अपने कंधे में लटका के ना आप जहाज के अंदर ले जा सकते हैं। और दूसरा आपका वो सामान होता है जो आपकी एयरलाइन बुक करेगी, फिर आपको वहां पे जाके जद्दा एयरपोर्ट के ऊपर या मदीना एयरपोर्ट के ऊपर जहां आप लैंड करेंगे ना, वहां से आपको फिर मिलेगा। तो ये जो हैंड कैरी है ना 7 किलो वाला, ये तो अलग से है। इसके अलावा 30 किलो या 40 किलो हर एयरलाइन अपने हिसाब से आपको अलाउ करती है सामान लेकर जाना। पाकिस्तान से जाएंगे तो आपने सामान बहुत एहतियात से लेके जाना है, क्योंकि जाते हुए आपको मसला नहीं बनना। मसला उस वक्त बनेगा जब आप वहां से वापस आएंगे। और वापस आते हुए ना हमारा एक लालच होता है कि हम जमजम भी साथ ले आए ज्यादा से ज्यादा, और साथ में हम खजूरें भी साथ लेके आए। क्योंकि जब पाकिस्तान वापस आते हैं ना, तो हमारे दोस्त अहबाब रिश्तेदार जो हमसे मिलने के लिए आते हैं, मुबारकबाद देने के लिए आते हैं या दुआ करवाने के लिए आते हैं, तो ज़ाहिर हर बंदे के ज़हन में होता है कि यार जाएंगे, जमजम भी पीने को मिलेगा और खजूर भी मिलेगी। तो हर बंदा जब मदीने और मक्के से वापस आता है ना, तो ये चीजें खरीद के लेके आता है। अब उस वक्त आपको इस चीज का एहसास होगा कि आपके पास लिमिट है 30 किलो। पाकिस्तान से आप कितना सामान लेके गए हैं? फर्ज करें आप 15 किलो का सामान पाकिस्तान से लेके चले गए, तो अब वहां से वापसी के ऊपर जमजम और खजूरें टोटल आपके पास 15 किलो की लिमिट है। इससे ज्यादा अगर आप लेंगे तो आपको एयरपोर्ट के ऊपर अलग से उसका बिल पे करना पड़ेगा। और वो बिल जो होता है ना, जब आपको दिरहम और दिनार के हिसाब से देना पड़ेगा, तो वो उतनी चीज महंगी नहीं होती जितने का वहां एयरपोर्ट के ऊपर बिल बन जाता है। इसलिए मैं आपको ना एक सिंपल 1-2 टोटके बताऊंगा कि आप जब पाकिस्तान से जाएंगे ना, तो आपका वजन कम से कम कितना हो सकता है। एक तो ये क्लियर कर लें कि मैं मर्द हूं, तो मैं मर्दों के हिसाब से मर्दाना मशवरा दे सकता हूं। आपने जो सामान लेके जाना है ना, आप ले जाएं। आपके साथ खवातीन है, खवातीन अपने हिसाब से सामान ले जाएं। मर्द आपके जितने भी हैं, आप खुद, आपके साथ जितने भी मर्द हैं, आपके साथ बच्चे भी हैं, आपने उनके लिए भी जो सामान लेके जाना है ना, वो तो लेके जाना है। मैं आपको एक जनरल टोटका बताऊंगा कि किस तरीके से आपका वजन जो पाकिस्तान से जाते हुए ना कम से कम हो सकता है। एक तो कोशिश ये करें कि अपने साथ ड्रैगर ना लेके जाएं। आप अपने साथ कोशिश करें कि अटैची केस भी ना लेके जाएं, क्योंकि ड्रैगर और अटैची केस का अपना 5-7 किलो 10 किलो वजन होता है। उसके अंदर जो सामान रखेंगे ना, उसका वजन फिर साथ ऐड होगा। मैंने अपने एक्सपीरियंस से ये सीखा है कि अपने साथ ड्रैगर और अटैची केस नहीं लेके जाना। ये मोटे कपड़े से बने हुए वो बैग होते हैं, उस बैग का वजन बहुत कम होता है। बैग छोटे साइज का होता है, जिप लगी होती है, जिप को खोलेंगे तो और ज्यादा सामान आ जाता है। आपने अपनी जरूरत की चीजें, अपने कपड़े, टॉवल या दो जो भी आपने लेके जाना है ना, आप उस मोटे कपड़े से बने ना उस बैग में रख लें। उसका अपना वजन 1 पाव भी नहीं होता। सारे का सारा वजन उसी सामान का होना जो आपने अपने साथ लेके जाना है। इसके अलावा आपको चाय के कप, खाने की प्लेटें, चम्मच, इस तरह की चीजें साथ ले जाने की जरूरत ही नहीं है। वहां पे डिस्पोजेबल कप मिल जाते हैं, डिस्पोजेबल प्लेटें मिल जाती हैं, ये चम्मच भी वहां पे आपको होटलों से मिल जाएंगे। तो साथ ज्यादा राह में वजन वो लेके जाएं जो बहुत जरूरी है। जो हमारे पाकिस्तानी ना चाय के भी जरा आदी होते हैं, तो कई लोग ये कोशिश करते हैं कि हमने चाय का सारा सामान अपने साथ लेके जाना है। हाँ, आप कर सकते हैं। आपको पत्ती, दूध, चीनी जो भी आपने लेके जानी है ना, वो पाकिस्तान से ले जाएंगे तो आपको इस हवाले से बेहतर रहेगा कि आप वहां पे इस्तेमाल कर लेंगे। वापस आते हुए उस चीज का वजन नहीं होना। मैंने तो वहां पे ये भी देखा है कि पाकिस्तान से फैमिलीज जाती है, वो तो वहां पे सालन भी अपना पकाते हैं। यानी हमारे साथ हमारे रूम में एक फैमिली थी, मानसेरा साइड से वो लोग थे, मियाँ बीवी थे, साथ उनके 1-2 बच्चे भी थे। वो अपना सालन पकाने का सारा, अपनी हांडी, चम्मच, नमक, मिर्च, मसाले सारे यहाँ से लेके गए थे वहां। वो खातून कमरे के अंदर बाकायदा मसाला रगड़ती थी, सालन पकाती थी।
یعنی ایک عجیب قسم کی نفسیات ہے بندے کی کہ وہاں پہ جا کے نا مین فوکس کس چیز پہ کرنا چاہیے؟ عمرہ، عبادات، زیارات، طواف، وہ گلیاں بازار آپ گھومیں پھریں، دیکھیں، عبادات کریں، اللہ کو تلاش کریں۔ اس طریقے سے وہاں پر آپ کا صرف ٹائم ضائع نہیں ہونا، بلکہ یہاں سے جاتے ہوئے آپ کو پورے کا پورا وہ کوکنگ کا سامان ساتھ لے کے جانا پڑے گا، اور وہاں پہ جب آپ نے اپنے دن پورے کر لیے نا، گزار لیے، آپ کا پیکج پورا ہو گیا، تو جب آپ نے واپس آنا ہے نا، تو آپ کے وہ پتیلے، آپ کے چمچ، آپ کی ہانڈیاں، آپ کی پلیٹیں، آپ کے وہ سارے کے سارے ڈونگے، یہ آپ نے واپس بھی لے کے آنے ہیں۔ تو واپسی پہ آتے ہوئے پھر وہ بوجھ کا بوجھ، اور اس وقت پھر آپ فیل کریں گے کہ یار ہم کھجوریں لے رہے ہیں تو وزن زیادہ ہو رہا ہے، یہ زمزم جو لے رہے ہیں تو اس سے بھی وزن زیادہ ہو رہا ہے، اب ہم کریں کیا؟ تو اس پریشانی سے بچنے کے لیے سیدھی بات آپ کو بتاؤں، یہ میں اپنے حساب سے بتا رہا ہوں، ہو سکتا ہے آپ اس کے ساتھ ایگری کریں یا نہ کریں۔ بھائی آپ نے جب عمرہ کرنے کے لیے جانا ہے نا، تو یہ چسکے، یہ کھانے، یہ ٹیسٹ، یہ ذائقے، یہ من پسند کھانے، یہ من پسند فوڈ، مجھے فلاں پسند ہے، فلاں نہیں پسند، میں ہوٹل کا نہیں کھا سکتا، میں گھر کا کھا سکتا ہوں، تو میں ساتھ جو اگر بیگم کو ساتھ لے کے جا رہا ہوں، تو اس بیچاری بیگم کی ڈیوٹی ہے کہ وہ ہوٹل کے کمرے میں بھی الگ سے آپ کے لیے ہانڈی پکائے۔ یہ چیزیں چھوڑ دیں۔ آپ 20 دن کے لیے جا رہے ہیں، 25 دن کے لیے جا رہے ہیں، 1 مہینے کے لیے جا رہے ہیں، بھائی اپنے جو خواہشات ہیں نا، اپنے ذائقے، اپنے ٹیسٹ، اپنے معدے کی جو ڈیمانڈ ہے نا، اس کو پیچھے رکھیں۔ آپ وہاں پہ اپنی روح کی طاقت کے لیے، آپ روحانیت کے لیے، آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک لو لگانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے گھر میں جا رہے ہیں نا، وہاں اللہ کے ساتھ جڑنا ہے۔ اگر آپ معدے کی پریشانی میں رہیں گے کہ معدے کو کیسے بھرنا ہے، مزیدار سے مزیدار ہوٹل تلاش کرنے ہیں، لذیذ سے لذیذ کھانے کھانے ہیں، تو بھئی پھر آپ کی نا جو سوچ ہے نا، آپ کی ڈائریکشن، وہ آپ یکسو نہیں رہیں گے، آپ کا ٹائم بھی ادھر لگے گا۔ اگر آپ کا ٹائم ادھر نہیں بھی ضائع ہوگا نا، تو جس بیچاری خاتون نے آپ کے لیے یہ ساری چیزیں تیار کرنی ہے نا، اس میں ان کا بھی ٹائم ضائع ہوگا۔ اب لب لباب کیا ہے اس ساری ڈسکشن کا کہ بھئی جاتے ہوئے آپ نے سامان تھوڑے سے تھوڑا لے کے جانا ہے، جو سامان وہاں سے واپس آنا ہے نا، اس کو تو اوائڈ کریں، کم سے کم کریں۔ آپ دودھ، پتی، چینی، یہ چیزیں لے جائیں کہ وہاں پہ استعمال ہو جائیں گی، واپسی پر آپ کے ساتھ کوئی بوجھ نہیں ہوگا۔ باقی دیکھ لیں، ہر بندے کی اپنی مجبوری ہوتی ہے کہ وہ کیا کیا چیزیں چھوڑ سکتا ہے، کیا کیا چیزیں لے جانا اس کے لیے ضروری ہے، لیکن اوورآل جنرل مشورہ یہی ہے کہ جاتے ہوئے اپنے سامان پہ نظر رکھیں۔ اگر جاتے ہوئے آپ کے پاس زیادہ راہ کا بوجھ زیادہ ہے نا، تو واپسی پر آتے ہوئے آپ کو کھجوریں اور زمزم لاتے ہوئے بڑی مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور ایک بات اور آپ کو مشورہ دوں، واپسی پر آتے ہوئے وہاں سے لانے کے لیے نا 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں، ایک زمزم، ایک مدینے کی کھجور، جو یہاں پہ نہیں ملتی۔ جو لوگ وہاں سے تسبیحیں لیتے ہیں، ٹوپیاں لیتے ہیں، جائے نماز لیتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا، وہ چوڑیاں، کڑے، بچوں کے لیے گفٹ، کھلونے، یہ چیزیں بھی خریدتے ہیں، باقاعدہ وہاں پہ شاپنگ کرنے کے لیے بھی لوگ جاتے ہیں، تو ان چیزوں کو اوائڈ کریں۔ دیکھیں یہ ساری کی ساری چیزیں پاکستان سے مل جاتی ہیں۔ پاکستان سے کیا چیز نہیں ملنی؟ زمزم نہیں ملنا، اور کھجوریں مدینے والی نہیں ملنی۔ تو کوشش کریں سارے کا سارا وزن، اپنے سارے کے سارے پیسے، اپنی ساری کی ساری شاپنگ ان 2 چیزوں کے اوپر ہی مرکوز رکھیں۔ لیکن اگر آپ کے ساتھ خواتین جا رہی ہیں، آپ کی فیملی آپ کے ساتھ ہے، آپ کے بچے آپ کے ساتھ ہیں، تو ذرا آپ کی مجبوری ہے۔ خواتین کو تو اس طرح منع نہیں کیا جا سکتا۔ میں مرد ہونے کے ناطے ایک مردانہ وار یہ مشورہ آپ کو دے سکتا ہوں کہ بھی شاپنگ نہ کریں، کھجوروں اور زمزم کے علاوہ کسی اور چیز کی شاپنگ نہ کریں۔ لیکن اگر خواتین ہیں، اگر وہ کچھ خریدیں گی تو ظاہر ہے پھر آپ کے پاس میں بھی نہیں ہے، مجھے پتہ ہے آپ کی اتھارٹی کا، آپ کتنا کو روک سکتے ہیں، کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ لیکن بہرحال اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ وہاں پہ آپ کی شاپنگ کتنی ہونی ہے، اور واپسی پر آپ نے سامان کس طرح مینٹین کرنا ہے کہ 30 کلو یا 40 کلو کے اندر ہی آپ نے سامان رکھنا ہے۔ اور اس 30 یا 40 کلو میں میرا آپ کو مشورہ ہے زیادہ وزن رکھیں کھجوروں کا اور زمزم کا۔ میرا نام آصف ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔